बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं डॉक्टर फैसल सैयद, हेल्थ एंड ब्यूटी कंसल्टेंट, और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल जिस पे आपको मिलती हैं बहुत ऑथेंटिक और सही सही नुस्खे। आज की जो वीडियो हम बना रहे हैं ये ख़ास तौर से उन लोगों के लिए है जो वज़न भी कम करना चाहते हैं, साथ बेली फैट भी कम करना चाहते हैं, और उसके लिए बहुत आसान कोई रेमेडी चाहते हैं कि हो। लेकिन ये याद रखिएगा कि ये रेमेडीज़ जो भी मैं आपको इसमें बताऊँगा ये सिर्फ रेमेडीज़ से काम नहीं चलेगा, आपको अपनी खुराक पे भी कंट्रोल करना पड़ेगा। अगर हो सके तो आप मेरी एक पुरानी वीडियो है जिसमें मैंने डाइट कंट्रोल के हवाले से, पोर्शन कंट्रोल के हवाले से गाइड किया हुआ है, आप वो ज़रूर देखिए। जो लोग प्रॉपर डाइट नहीं कर सकते उनके लिए वो पोर्शन कंट्रोल वाली वीडियो बहुत ही फ़ायदेमंद है। तो खैर देखते हैं कि आज की वीडियो में हम आपको क्या-क्या नुस्खे बता रहे हैं। 2 नुस्खे हैं, नोट कीजिएगा, और सबको किस तरह इस्तेमाल करना है वो भी मैं आपको साथ-साथ बताता जाऊँगा। ये 2 हिस्सों में मैं इसलिए आपको बता रहा हूँ कि एक ड्रिंक जो आपने पीनी है या एक चाय जो आपने पीनी है, कहवा जो पीना है आपने, वो आपने पीना है सुबह नाश्ते के 2 घंटे के बाद और शाम को कोई 4-5 बजे। तो ये दिन का कहवा कहलाएगा। और एक कहवा मैं आपको बताऊँगा जो आपने पीना है रात को सोने से कोई आधा घंटा पहले और रात का खाने के 2 घंटे के बाद। तो इसमें पहला आपको नुस्खा बताते हैं। इसमें हमें जो चीज़ें चाहिए वो नोट कीजिए। इसमें हमें चाहिए काली मिर्च 1 चुटकी, हमें चाहिए हल्दी, ये भी तकरीबन 1 चुटकी। उसके साथ हमें जो बेस बनानी है उसके लिए सब्ज़ चाय की पत्तियाँ चाहिए। अब ये देखिएगा कि इस चाय की जो पत्तियाँ हैं ये इस तरह की होंगी, ये आपको क्लोज़अप में भी दिखा देंगे। तो आपने पत्ती लेनी है, कोशिश कीजिएगा कि प्रोसेस्ड ग्रीन टी मत लीजिए, ग्रीन टी लीव्स लीजिए क्योंकि फ़ायदा उसी का होगा। उसके साथ आ जाएगा एक छोटा टुकड़ा दालचीनी का, और उसके साथ आ जाएगी हमारे पास थोड़ी-सी छोटी इलायची। अच्छा, अब ये छोटी इलायची जो है इसका आपको फ़ायदा बताऊँ कि जब भी हम छोटी इलायची को किसी भी फ़ॉर्मूले में शामिल करते हैं तो एक तो उसकी तासीर बैलेंस हो जाती है। मतलब ये नुस्खा जो मैं आपको बता रहा हूँ ये तकरीबन तमाम मिजाज वालों के लिए फ़ायदेमंद है। अब इसका करना क्या है, हमने कि 1 कप आपने पानी लेना है, उसमें आपने सब्ज़ चाय डाल के उसका अच्छा सा कहवा बनाइए, लेकिन आपने इसको बॉइलिंग पॉइंट पे लेके नहीं जाना। लगभग कोई 80 डिग्री पे रखिएगा। 80 डिग्री आपको कैसे पता चलेगा, ज़ाहिर है हर घर में हर एक के पास थर्मामीटर नहीं होता। तो आपने क्या करना है कि जिस वक्त उसमें बबल आने से पहले जब वो सिमरिंग पे आ जाता है लेकिन भाप निकलना शुरू हो जाती है, वो लगभग कोई 80 डिग्री का हो जाता है। तो बॉइलिंग पॉइंट्स पे आने से पहले पहले हमने ग्रीन टी का कहवा बनाना है। उसके बाद आपने चूल्हा कर देना है बंद, और ये बाकी सारे इंग्रेडिएंट्स जो मैंने आपको बताए इनको आपने डाल के तकरीबन 5 मिनट के लिए इसको ढक के रख देना है। तो जब कहवे को दम आ जाएगा, दम आने के बाद आपने क्या करना है कि इसमें जो आखिरी चीज़ आपने डालनी है, 2 ऑप्शंस आपको दे रहा हूँ। एक एप्पल साइडर विनेगर है। अगर एप्पल साइडर विनेगर आपको ना मिले तो बड़े आराम से आपको सिरका सेब मिल जाता है, जो अब एप्पल साइडर विनेगर कहलाता है, जबकि ये सिरका सेब बड़े आराम से पुराने ज़माने से बनता चला आ रहा है। तो सिरका सेब ले लीजिए 1 टीस्पून, या फिर आप ले लीजिए लेमन का जूस, नींबू का रस 1 टीस्पून। जिसको जो सूट करता है वो ले ले। कुछ लोगों को लेमन जूस सूट नहीं करता, वो एप्पल साइडर विनेगर या सिरका सेब ले लें। जिनको सिरका सेब सूट नहीं करता वो लेमन जूस ले लें। तो ये अब आपका बन गया एक ड्रिंक। ये मैंने आपको एक वक्त का पोर्शन का बताया है। यह आपने सुबह नाश्ते के तकरीबन 2 घंटे के बाद इस्तेमाल करना है, और इसी कहवे को दोबारा बना के आपने शाम को सपहर के टाइम पे तकरीबन कोई 4 बजे इस्तेमाल करना है। 2 वक्त आप ये पिएंगे तो इससे क्या फ़ायदा आपको होगा कि जो पूरा दिन आपने खाया पिया हुआ है, एक तो वो अच्छी तरह से डाइजेस्ट हो जाएगा, दूसरा ये है कि आपका मेटाबॉलिज्म तेज़ होगा क्योंकि इसमें सारे इंग्रेडिएंट्स ऐसे हैं जो मेटाबॉलिज्म को तेज़ करते हैं। तीसरी बात ये कि इसमें हल्दी और काली मिर्च शामिल की गई है। हल्दी क्या करेगी कि एक इन्फ्लेमेशन को बॉडी में से निकालेगी। इन्फ्लेमेशन क्या करती है कि बॉडी में जो अच्छी ग़िज़ायत व भरी चीज़ें होती हैं उनको एब्ज़ॉर्ब होने से रोकती है। तो इन्फ्लेमेशन जब भी बॉडी में होगी तो बॉडी को नुकसान पहुंचेगा। तो इसलिए इसमें हल्दी का इस्तेमाल किया गया है, और हल्दी के साथ भी काली मिर्च। अब आपको पता है कि ये लाजिम व मलजूम है क्योंकि हल्दी की एब्जॉर्प्शन जो है वो काली मिर्च के बगैर नहीं होगी, या काली मिर्च के साथ होती है या फिर फ़ैट के साथ होती है। अब इसमें हमने फ़ैट तो कोई इस्तेमाल किया नहीं। फ़ैट से मुराद ये है कि दूध किसी किस्म का या घी किसी किस्म का, वो तो इस्तेमाल हुआ नहीं। तो इसलिए फिर हल्दी को एब्ज़ॉर्ब करने के लिए हमने इसमें डालनी है काली मिर्च। ये नुस्खा हो गया सुबह के लिए। इसको आप दिन में 2 दफ़ा इस्तेमाल कीजिए।
اندازاً آپ نے قہوے جو ہیں تقریباً کوئی 14 دن ضرور استعمال کرنے ہیں۔ 7ویں دن سے آپ کو فائدہ محسوس ہونا شروع ہو جائے گا، اور 14 دن آتے آتے تک آپ کو ایک ویزیبل چینج محسوس ہوگا، آپ کو اپنے انچز میں بھی اور آپ کو اپنی طبیعت میں بھی بڑی حشاشیت اور بشاشیت محسوس ہوگی۔ تو یہ ہو گیا ہمارا قہوہ نمبر 1 جو کہ ہم نے دن میں پینا ہے۔ اب آ جاتے ہیں ہم قہوہ نمبر 2 پہ، جو کہ نائٹ ڈرنک کے طور پہ آپ نے پینا ہے، رات کے ٹائم پہ آپ نے اس کا قہوہ بنا کے پینا ہے۔ اچھا، رات کو قہوہ پینا کیوں ضروری ہے؟ اس لیے کہ پورے دن کا کھایا ہوتا ہے، رات کو کیا ہوتا ہے کہ عموماً آج کل یہ روٹین بن گئی ہے کہ ڈنر جو ہے وہ تھوڑا سا ہیوی کیا جاتا ہے، اس میں مرغن غذائیں کھائی جاتی ہیں، باربیکیوز کھائے جاتے ہیں، تو ان کو ڈائجسٹ کرنے کے لیے یہ والا قہوہ بہت ضروری ہے۔ دوسری بات یہ ہوتی ہے کہ جن لوگوں کا پیٹ بڑا ہوا ہوتا ہے نا، ضروری نہیں ہے کہ وہ فیٹ سے ہی بڑا ہوا ہو یا فیٹی لیور سے بڑا ہو، یہ 2 مین کازز ہوتے ہیں پیٹ اگر کسی کا بڑا ہوا ہے یا نکلا ہوا ہے، لیکن کچھ اس کے علاوہ بھی ریزنز ہوتے ہیں، جیسے مثال کے طور پہ بلوٹنگ، جن لوگوں کو گیس رہتی ہے، پھارا رہتا ہے، ان کے بھی پیٹ میں ہوا بھری رہتی ہے تو وہ بھی باہر کو نکلا ہوا ہوتا ہے۔ اچھا، کیسے پہچانیں کہ یہ فیٹ والا پیٹ نکلا ہوا ہے یا بلوٹنگ والا یا پھارے والا پیٹ نکلا ہوا ہے؟ اس کا بہت آسان طریقہ ہے، آپ پیٹ کے اوپر ہاتھ ماریے، اگر تو ڈھول کے بجنے کی سی آواز آئے تو سمجھ لیجئے کہ اس میں ہوا بھری ہوئی ہے اور اس میں ہولو ایک ویکیوم بنا ہوا ہے جس کی وجہ سے آپ کو وہ آواز آ رہی ہے۔ اگر آپ کو وہ آواز نہیں آتی اور پھر بھی پیٹ بڑا ہوا ہے تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ آپ کو یا تو فیٹی لیور کی شکایت ہے یا پھر جو ٹمی فیٹ ہے وہ کافی بڑھ گیا ہے۔ تو یہ والا جو قہوہ میں آپ کو بتا رہا ہوں یہ خاص طور سے بلوٹنگ والوں کے لیے تو بہت ہی فائدہ مند ہے، لیکن یہ فیٹ کٹنگ میں بھی ضرور کام کریں گے دونوں نسخے مل کے۔ اب آتے ہیں کہ رات کو ہم نے قہوہ کیسے بنانا ہے۔ 1 کپ پانی لیجئے، اس میں ہم نے لینی ہے سونف، زیرہ، اجوائن، یہ تینوں چیزیں ہم نے لینی ہے آدھی آدھی چمچی۔ اچھا، زیرے، اجوائن اور سونف کے ساتھ ہی ہم نے اس میں ایک تقریباً 1 انچ کا سمجھ لیجئے دار چینی کا ٹکڑا بھی ڈالنا ہے، اس کے ساتھ ہم نے اس میں ڈالنا ہے بڑی الائچی کو۔ صبح والے نسخے میں ہم نے ڈالی ہے سبز الائچی، رات والے نسخے میں ہم ڈالیں گے بڑی الائچی، اور اس کے ساتھ پھر ہم پودینہ اور ساتھ تھوڑا سا ادرک کا ٹکڑا ڈالیں گے۔ اچھا، ان سب چیزوں کو بھی ہم نے ہلکی آنچ پہ پکانا ہے، اور ہلکی آنچ پہ پکانے کے بعد آپ اس کو تقریباً نیم گرم ضرور پی لیجیے۔ اگر دل چاہے اور آپ کو شہد نقصان نہیں دیتا تو آپ شہد ڈال سکتے ہیں، اگر آپ کو ڈائبٹیز ہے یا شہد کو اوائڈ کرنا چاہتے ہیں، کیلریز نہیں بڑھانا چاہتے، تو پھر آپ اس قہوے کو بغیر شہد کے، بغیر میٹھا کیے پی سکتے ہیں۔ 7 سے 14 دن کے اندر اندر یقینی طور پہ جو فیٹ کی وجہ سے پیٹ بڑا ہوا ہے اس میں تقریباً کوئی 8%، لیکن اگر اب پھارے کی وجہ سے اور گیسز کی وجہ سے پیٹ بڑا ہوا ہے تو اس میں تقریباً 80% تک آپ کو فائدہ مل جائے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ کی باڈی میں واٹر ریٹینشن زیادہ ہو جاتی ہے، جس سے آپ کو پتہ ہے کہ جب ہم باڈی ویٹ کرتے ہیں تو اس میں کافی زیادہ جو وزن بڑھتا ہے وہ پانی کا بھی ہوتا ہے، تو یہ نسخہ جو ہے وہ ایکسٹرا پانی بھی باڈی میں سے نکالے گا۔ یہ صرف ایکسٹرا باڈی سے پانی کو نکالے گا، جو ضروری پانی ہے اس کو یہ نہیں نکالے گا، تو اس کا آپ استعمال کر سکتے ہیں بالکل بے دھڑک ہو کے۔ 16-17 سال کے بچیوں سے لے کے 80-90 سال کے جو بھی ہیں لوگ استعمال کر رہے ہیں، کوئی نقصان نہیں ہے، فائدہ ہی فائدہ ہے۔ پھر ریپیٹ کر رہا ہوں کہ اگر آپ نے اس کا بھرپور فائدہ لینا ہے تو آپ نے اپنی ڈائٹ کا پورشن کنٹرول ضرور کرنا ہے۔ تو امید ہے کہ یہ 2 نسخے آپ کو صحت مند رکھنے کے لیے یقیناً بہت فائدہ دیں گے۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان اور پاکستان زندہ باد۔